आमिर खाकवानी साहब, हाउस अरेस्ट की जो बात फैसल चौधरी साहब ने की है कि ये ऑप्शन है, इसका मतलब है कि ऑप्शन तो दी जा रही है ना, फिर डील की बात कर रहे हैं तो उसका मतलब है डील के लिए भी ऑप्शन दी जा रही है, मुज़ाकरात को मुज़ाकरात कहते हैं या डील कह ले। आपको ये इनमें से कोई भी पॉसिबिलिटी नजर आती है? देखिए, मैं इस पे बात कर दूं, मैं 1 मिनट जरूर लूंगा। पिछली बार मैं सुनता ही आप 2 मिनट लें। नहीं कर सका, ब्रेक आपने ले ली। सिर्फ 1 मिनट में बात करना चाहूंगा। देखिए, जो मलिक साहब ने फरमाया बिल्कुल ठीक है कि हमने घर का जो इंस्टीट्यूशन है तालीम तरबियत का, उसमें खामियां हैं, कमजोरियां हैं, स्कूल का भी और मेंबर रसूल मस्जिद का यानी उलमा का तरबियत का, ये तीनों फेल हुए। बेशक अपनी जगह ठीक बात है, लेकिन यही इन तीनों के फेल शुदा लोग जब दुबई जाते हैं तो वहां की बंदे के पुत्र बन गए होते हैं। रूल ऑफ लॉ होता है एक सबसे बड़ा। अच्छा, ਉੱਥੇ ਵੀ ਚੋਰੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਾਰਡ ਮਾਰਦੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਾਰਡ ਮਾਰਦੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਵੀ गिरफ्तार ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਪਾਕਿस्तानी ने। जितना भी बिगड़ा हुआ बच्चा घर से बिगड़ा हुआ है, स्कूल से बिगड़ा हुआ है, मौलवी का कहना नहीं माना, वो बंदे का पुत्र बन के वो जेबरा क्रॉसिंग के अलावा सड़क क्रॉस तो करके दिखाए, 500 दिरहम जुर्माना सिर्फ उस पे है, कोई इशारा तो काट के दिखाए, 10,000 दिरहम जुर्माना है, ख्वाब में भी वो डरेगा। ये कौम करप्ट होगी। आप भी बात कह रही है, सारे कह रहे हैं कौम करप्ट होगी। ये करप्शन ठीक किसने करनी है? ये तो हुकूमत ने करनी है ना, गवर्नमेंट ने करनी है ना, जो लोग हुकूमत में बैठे उन्होंने ठीक करनी है ना। तो वो खुद जब करप्शन का हिस्सा बन जाते हैं या करप्शन ठीक नहीं करना चाह रहे होते, या अदारे जो तबाह और अदारों को ठीक करे, आखिर किसी ने तो खड़ा करना है ना, दोबारा से ठीक तो करना है ना। और इसका वाहिद हल ये है रूल ऑफ लॉ। लॉ से कोई बच ना सके, कानून से कोई बच ना सके, और वो किसने करना है? गैर कानून नाफिज करने वाले अदारों ने करना है, इंतजामिया ने करना है ना। आम आदमी हम अगर एक दूसरे पे कानून नाफिज करने लग जाएंगे तो अनाकी फैल जाएगी ना मुल्क में। तो हमें बुनियादी चीजों के बारे में क्लियर और साफ रहना चाहिए। जो बाकी 3 अदारों के फेलियर है वो भी हम ठीक करें, बिल्कुल मैं इसके हक में हूँ। हम अपने घरों में बच्चों को तरबियत दें, इखलाकी तरबियत दें, स्कूलों में बेहतर करें, अपने उलमा का रोल भी बेहतर करें, सब चीजें बेहतर करें, हम सब कुछ ठीक करें। लेकिन सबसे पहले जो स्टेट है, जो गवर्नमेंट है, जिसने कानून नाफिज करना है, वो भाई वो कानून नाफिज करे। लाहौर शहर में हर सिग्नल पे इशारे तोड़े जाते हैं। ये इसमें क्या प्रॉब्लम है? सिर्फ मोहसिन नकवी साहब ने एक दिन में सख्ती की थी और कई हजार मोटरसाइकिल बंद हो गए थे, और बंद हो गए थे जिन्होंने इशारे तोड़े या वन वे तोड़ा या कुछ। तो थोड़ी सी मीडिया ने पकड़ के ऐसी तैसी कर दी थी, गरीबों को जुर्माने मत करो। तो हम देखिए, बात ये जब हम ये कहते हैं ना, तो हम हुकूमत को उसके फराइज से फिर मैं वही बात, लेकिन ज़ाहिर है चारों सतूरों को अपनी अपनी जिम्मेदारी अदा करनी पड़ेगी। उसमें मीडिया भी है तो ही जाके चीजें ठीक होंगी। लेकिन हाउस अरेस्ट पे मुझे कमेंट क्विकली दे दें। हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं ना, देखिए मीडिया हम अपना प्रोग्राम कर रहे हैं, हम ये इश्यूज पे बात कर रहे हैं ना, लेकिन जिसका सबसे ज्यादा जिम्मेदारी है उसको हम क्लीन चिट नहीं देनी चाहिए। आप हाउस अरेस्ट की बात करिए, डील की बात करिए। देखिए, डील में और एक एग्रीमेंट होने में फर्क होता है। एक तो है ना डील हमारे यहाँ नेगेटिव सेंस मिल जाती है, आपने डील कर ली, आपने रियायत कर ली। बात ये है कि आप मुज़ाकरात करते हैं, मुज़ाकरात नतीजे में किसी नतीजे पर पहुंचते हैं। चले, आपको होता हुआ नजर आ रहा है कि नहीं होता हुआ नजर आ रहा? मुझे, क्योंकि मुझे सईद काजी साहब से भी, फिर आप मुज़ाकरात करते ही क्यों? चलें ठीक है, मेरे पास वक्त की कमी है, मुझे ज़रा कि दोनों से इस पे राय चाहिए। काजी साहब, आपका इस बारे में क्या ख्याल है? खाकवानी साहब ने कहा कि ये एग्रीमेंट और चीज होती है, डील और चीज होती है। देखें, जो मर्जी उसको नाम दे दें जो है तो, लेकिन मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि ये डील, ये सारा हमारे सामने जो खेल हो रहा है, मैं इसको इतना ज्यादा संजीदगी से नहीं देख रहा। अच्छा। और वो इसलिए कि जो फौरी तौर पर बाहर निकल के बयानात आते हैं दोनों अतराफ से एक दूसरे के बारे में, उससे तो लगता है कि दे आर लेकिन साहब, उसके बारे में इरफान सिद्दीकी साहब ने पिछले हफ्ते ही कहा था कि ये तो चलते रहेंगे, कमेटी में जो चीजें होंगी वो संजीदगी के साथ हो रही है। मैं ज्यादा संजीदगी के साथ इरफान सिद्दीकी साहब को ही नहीं लेता। तो बहरहाल मसला ये है, मैं माफी चाहता हूँ, मेरी राय है जमहूरी, अगर इजाजत दें मुझे आप। तो बात यह है कि ये कहीं और होना है, बड़ा एक अजीब पेचीदा मामला है, उलझा हुआ है। मैं इस पर ज्यादा इससे कुछ नहीं कहना चाहता। अच्छा, आप कुछ कहना ही नहीं चाहते? मैं नसीरुल्लाह मलिक साहब की तरफ बॉल भेज देती हूं। लेकिन मैं अभी फिलहाल तो मुझे खान साहब के लिए कोई लचक दिखाई देती नहीं, लेकिन ये कहना कि डील नहीं होगी या वो डील करने को तैयार नहीं है, इससे बड़ा सदी का कोई झूठ नहीं है। अच्छा, सियासतदान हो, हम उनको सब डील ऑफर कर भी रहे हैं। देखिए, अच्छा मुझे एक बात बताइए, पहले सवाल तो मेरा ये है, दोनों हमारे मौजूद दोस्त भी बैठे हैं, आपसे भी, खान साहब जिस तरीके से जेल में रह रहे हैं, खान साहब इस जेल के बड़े सख्त खिलाफ हैं। वो कहते हैं ये क्या तरीका है, अमीर आदमी की जेल अलग, गरीब आदमी की जेल अलग। पुरानी बात भाईजान, आपको तो बादाम भी मिलते हैं, आपको तो किशमिश भी मिलती है, आपको मक्खन भी मिलता है, आपको अंजीर भी मिलती है, हीटर भी है, हीटर भी आपके पास है। यानी आप
سوال یہ ڈیل نہیں تو اور کیا ہے مجھے بتائیے. یعنی یہ وہ شخص دعوے دیکھیں وزیر اعظم پاکستان رہے اتنا پروٹوکول یہ دعوے وہ کیا کرتے تھے, کوئی پروٹوکول نہیں ہونا چاہیے. کہنے والی باتیں تھی نا, تب گئے نہیں تھے. میں یہی کہتا ہوں جھوٹ بولتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, سیاستدان یہی لیکن مجھے قاری صاحب کو اس لیے کوئی ڈیل مل گئی لے لیں گے جہاں ان کو سوٹ. لیکن ابھی سچی بات تو یہ ہے کہ جو جس قسم کی وہ محاذرائی پہ گئے ہوئے ہیں اس سے بڑا یو ٹرن نہیں ماریں گے تو خان صاحب باہر نہیں آتے. اچھا یعنی آپ کہہ رہے کہ بڑا یو ٹرن مارنا پڑے گا, لیکن قاری صاحب اگر بڑا یو ٹرن مار لیا تو ووٹ تو بڑا یو ٹرن نہ مارنے پہ ملے ہوئے ہیں. ایبسولوٹلی ناٹ, ہم کوئی غلام میں آپ سے ایک بات بتا دوں جو مجھے خان صاحب کے ساتھ زندگی بتانے والے لوگوں میں سے کسی نے بتائی ہے. اچھا مجھے بہت حیرت ہوگی کہ وہ اگر اپنے موقف سے پیچھے ہٹے تو وہ نہیں ہٹیں گے, یہ ان کی سیاسی خودکشی ہوگی. باقی آپ نے ان کو ڈال ڈول کے دیکھ لیا ہے, سختی سختی کر لی ہے. اور یہ بھی میں بتاؤں وہ جیل وہ پولے پولے بال نہیں ہے جہاں سے اندر سے مینیو آیا کرتا تھا کہ آج پھرنی کھانی جے, وہ اندر میں مجھے کھانی پتا ہے 4 بندے کھانا بنانے ہیں آج بھی اندر. وہ اندر جو ہے نا اندر صوفے ملاقاتیں وہ کون سی جیلیں تھیں ہمیں پتا ہے. ٹھیک نہیں نہیں قاری صاحب ایسے نہیں نا, قاری صاحب ملاقاتیں تو ابھی بھی ہوتی ہیں. ابھی اچھا واک کرنے کے لیے دیوار یہ میرے لیے گرائی گئی تھی, ملاقاتیں ہوتی ہیں, یہ ٹریڈمل مشین جو بھیجی گئی تھی خرید کے سرکار کے پیسوں سے. اچھا خاکوانی صاحب, ڈاکٹر جا رہے ہیں, خانسامہ اندر جا رہا ڈاکٹر ہے, فیصل گئے ہیں یہاں بھی آتے ہیں. بلکہ وہ کہتے تھے کہ میں یہ بورڈ سے نہیں کراؤں گا, میڈیکل رپورٹ بھی مجھے شوکت خانم کی چاہیے. شوکت خانم کی ہوئی, عامر خاکوانی صاحب میرا باتھ روم بٹا کرو سر. یہ والی باتیں تو نہ ڈسکس کرے قاری صاحب. قاری صاحب رہنے دیں, یہ تو بشیر تقاضے پہ نہ جائیں. عامر خاکوانی صاحب دیکھیں ایک پوائنٹ میرا بھی دیکھیں, ابھی جو ملک صاحب نے بات کی یہ پچھلے 2-3 دنوں میں 2-3 میں نے ٹاک شوز میں یہ بات سنی کہ ہمارے جو ہر جگہ جرنلسٹ ہی تھے کہ عمران خان باہر نہیں آ سکتے, یا کسی نے کہا کہ عمران خان کا باہر آنا ناممکن ہے. میرا سوال یہ ان سے بھی سوال کیا, یہ ملک صاحب سے سوال ہے, آپ سب لوگوں سے سوال ہے, اگر ملک میں قانون ہے, ملک میں آئین ہے, ملک میں عدالتیں ہیں, تو پھر کسی کا باہر آنا ناممکن کیسی ہے, یا کوئی کیسے کہہ سکتے نہیں باہر آئے گا. بڑا ویلڈ سوال ہے. عمران خان دیکھیں میری بات پوری کرنے پلیز. عمران خان پہ کیسز ہے نا, اگر عدالتیں ان کو کیسز سے بری کر دیتی ہیں تو ان کو کون روکے گا اور کیوں روکے گا, اور وہ جو روکے گا تو کیا آئین یا جمہوریت کو جو ایک طرف رکھ لیں, آئین اور قانون کی بات کر لیں, کیا اس کو سپورٹ کرتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ملک میں آئین نہیں ہے, کوئی قانون نہیں ہے, کوئی حساب نہیں ہے, اور کسی بھی شخص کو چاہے وہ عدالتیں اسے بری کر دیں, عدالتیں اسے بے گناہ ثابت کر کے بے گناہ سمجھ کے فیکٹس کی بنیاد پہ میرٹ پہ اسے بری کر دیں, تب بھی اسے زبردستی روک لیا جائے گا. تو یہ بات غلط ہے, ہمیں یہ بات نہیں کرنی چاہیے. جرنلسٹوں کو میں آپ کو ایک واقعہ سنا دیتا ہوں, خان صاحب کا پیغام لے کے ایک آفیسر کراچی گئے, زرداری صاحب سے کہا کہ خان صاحب آپ کی گرفتاری چاہتے ہیں, اچھا آپ کو جیل جانا پڑے گا. زرداری صاحب نے کہا یار اس کو بتاؤ میری عمر تو میں بیمار آدمی جیل نہیں جا سکتا. انہوں نے کہا ان کی خواہش ہے ہمیں آپ کو جیل بھیجنا, ان کی خواہش ہے ہمیں آپ کو جیل بھیج رہے ہیں. ٹھیک ہے. انہوں نے کہا آپ ایک کام کریں, میں صحت مند نہیں ہوں, 2 بندوں کی قربانی لے لیں, ایک شرجیل میمن لے لیں, ایک خورشید شاہ لے لیں, خان صاحب کی خواہش بھی پوری کر دیں اور مجھے بھی باہر رہنے دیں. اور وہ بڑی یہ آئین اور قانون تھا, وہ بھی بیماری تھی. میری گزارش سن لیں, یہ آئین اور قانون تھا. میرے پاس 1000 مثالیں ہیں. یہ جو اس پنڈی میں آپ کہتے ہیں, آپ کو جب ایک آئین قانون کہتا ہے, جب آپ کو لا انفورسمنٹ ادارے نے روک دیا, آپ اس سے آگے احتجاج نہیں کر سکتے, آپ قانون کی وائلیشن کرتے ہیں, آپ کو جیل بھیجنا چاہیے آپ کو. یہ اس ملک میں قانون بالکل ٹھیک ہے عامر خاکوانی صاحب کی بات, قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. جب آپ غیر قانونی کام کرتے ہیں, غیر قانونی طور پہ آپ کہیں پکڑے بھی جاتے ہیں. ہاں یا نہ میں جواب دیجیے. خان صاحب باہر آتے ہوئے نظر مجھے نہیں لگتا اگر یہ حالات. قاری صاحب آپ کو نظر آ رہے ہیں خان صاحب باہر آتے ہوئے, ہاں یا نہ؟ کوئکلی سر. I cannot predict it. It's very difficult. پاکستان میں صرف ماضی کو پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے. یہ بات جو درست سچویشن کیا ہوتی ہے میں کچھ کہہ نہیں سکتا. We agree. I don't know. خاکوانی صاحب yes or no؟ میرے خیال میں اس سال آ جائیں گے باہر, کو ٹائم لگے گا, چند ماہ لگ جائیں گے, لیکن اس سال عمران خان جیل میرے پاس وقت ختم ہو گیا ہے. وقت ختم ہو گیا ہے. میرا سوال پھر ایک آنا تھا کہ پھر اس سال کیسے باہر